औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्रेकिंग ऑलवेज़ के साथ नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब तआला की पनाह में आफियत से होंगे। खेल अब भी कप्तान के हाथ में। परवेज़ खटक ने सियासी जमात का ऐलान कर दिया। नैब को चेयरमैन पीटीआई का करारा सा जवाब। परवेज़ इलाही साहब की मुसाइब कम ना हो सके, एक और हुक्म। नाज़रीन इस पर बात करते हैं। नाज़रीन वक्त का मुकाबला सख्त, थोड़े से दिन रह गए। कम दिनों में निज़ाम कैसे अपने हाथ में करता है और इस वक्त क्या क्या हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं और किस तरह से अपनी ग्रिप को मजबूत करने के लिए तगदो की जा रही है, इस पर बात करते हैं। नाज़रीन इसकी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले अगर आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबा दें तो आई विल बी वेरी थैंकफुल टू यू। तो आइए नाज़रीन जल्दी से अपने टॉपिक की तरफ जाते हैं। सबसे पहले परवेज़ इलाही साहब की अब हम बात कर लेते हैं, जो 72 साल की उम्र में इस वक्त भी खान के साथ डट कर खड़े हैं और झुकने के लिए तैयार नहीं। एक हुक्म आता है लाहौर हाई कोर्ट से कि जनाब इनके तमाम मुकदमात में इन्हें गिरफ़्तार न किया जाए, फिर इन्हें हिडन मुकदमात जो हैं उनमें भी गिरफ़्तार न किया जाए, और यूँ इसी दौरान डीसी लाहौर की तरफ से एक अपना हुक्म जारी होता है कि जनाब एनू नहीं छड़ना, एनू नज़रबंद कर दो। और मोहसिन नकवी वज़ीर पंजाब की तरफ से भी लाहौर हाई कोर्ट में रजू किया जाता है और कहा जाता है कि जनाब जो सिंगल बेंच का हुक्म है उससे कलअदम करार दिया जाए, क्योंकि परवेज़ इलाही के साथ के ख़िलाफ़ मज़ीद मुकदमात हैं और इनसे अगर हम रिहा करते हैं तो तफ्तीश के दौरान नुक्स अमन का अंदेशा है। नुक्स अमन का अंदेशा नहीं है, ऐसी बात नहीं है। अंदेशा ये है प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हो रही, वफ़ाएं तब्दील नहीं हो रही, और जब तक ये बंदा टूटता नहीं है इसलिए इसे अंदर रखने की इजाज़त दी जाए। तो फाजिल अदालत ने जनाब कमाल हुक्म जारी किया, उन्होंने ये इस्तदा मंजूर कर ली और वो हुक्म जो है वो परवेज़ इलाही साहब की ज़मानतों के हवाले से वो मुअत्तल करते हुए हुक्म इम्तना जारी कर दिया, और यूँ परवेज़ इलाही साहब फिर एक बार के लिए अंदर। पाकिस्तान का निज़ाम अदालती निज़ाम है जी, इस पर हम कुछ नहीं कह सकते। मुअज़्ज़ज़ अदालत है, मुअज़्ज़ज़ फैसले करती है, इस पर हम कोई अपनी तरफ से राय नहीं दे सकते। दूसरी तरफ आइए जनाब कि सारा गेम किस तरह ज़मान पार्क की गेट पर ही जाकर रुकता है, ये बड़ी दिलचस्प सूरत बनती जा रही है। नैब की तरफ से जो बुलावा आया था दीदार करने के लिए चेयरमैन पीटीआई का, तो वो उस दीदार की ख्वाहिश के ऊपर जनाब चेयरमैन पीटीआई ने अपना एक ख़त लिखा है, एक पत्र लिखा है जनाब नैब के चेयरमैन साहब को कि जनाब ये रोज़ रोज़ आप बुलाते हैं और फिर एक इंक्वायरी रिपोर्ट वसूल करने के लिए मुझे तलब किया गया है और मेरे सिक्योरिटी मसाइल हैं, तो अब नए कवानीन जो हुकूमत पाकिस्तान ने बनाए हैं उसमें मुलज़म पार्टी का जो है वहाँ पर आना ज़रूरी नहीं है, इंक्वायरी रिपोर्ट किसी को भी आप दे सकते हैं। तो इसलिए मैं वकील जो है अपने उनको मैं ऑथराइज़ करता हूँ वो रिपोर्ट ले लें। तो बाकी मेरे अगर आपकी ख्वाहिश है दीदार करने की तो वो 19 तारीख को मेरे बाकी वहाँ पर काफ़ी तालब हैं दीदार करने के लिए, मैंने आना है, हाज़िरी देनी है, तो उसी दिन मैं आपके यहाँ भी आ जाऊँगा। तो ये जो जनाब आज वो यहाँ नहीं आए और इस तरह से जनाब तोशाखाना केसेस में समझ ही नहीं आती। कोई भी एक नया केस बना दिया जाता है, एक मुअज़्ज़ज़ शरीफ शहरी की तरफ से जनाब दरख्वास्त दायर कर दी गई कि तोशाखाना में ये हुआ था। ये सब 22 करोड़ शरीफ शहरी अगर मुकदमात दर्ज करने लगे एक दूसरे के ख़िलाफ़ तो यहाँ निज़ाम क्या चलेगा। बहरहाल पाकिस्तान का निज़ाम यही है जी, बनाना स्टेट है। यहाँ पर आप देखते नहीं है, हम हालात में हम इर्द गिर्द नहीं देखते झूठे मुकदमात असर और सुख वाले लोग शरीफ लोगों के ख़िलाफ़ दर्ज करवाते हैं, उन्हें ज़लील ख्वार करते हैं, उनको यहाँ तक के अंदर भी करवा देते हैं। ये पाकिस्तान का अदालती निज़ाम है, पुलिसिंग का निज़ाम है, जिसके हाथ में ये पुलिस है, जिसके हाथ में अदालती निज़ाम है, जिंदाबाद, हर तरफ सलाम है। तो यूँ जनाब उन्होंने तोशाखाना केसेस में भी आना है, बाकी ढेर सारे केसेस है, 180 के करीब 200 होने वाले हैं ये, तो उन्होंने आना है। तो उन्होंने कहा जनाब मैं उसी दिन आपके यहाँ भी पेश हो जाऊँगा। अब जल्दी से आते हैं जनाब कि नई पार्टी वो नहीं होती है, ये मैं हूँ, ये मेरी गाड़ी है और ये पारे और ये बड़ा फेम हुआ था जनाब ये सिलसिला। तो जनाब परवेज़ खटक साहब जो हैं वो उन्होंने कुछ यूँ किया है कि
کاندھے پہ سولی اٹھا لی ہم نے، اب کے جینے کی راہ نکالی ہم نے، یہاں اس سے پہلے کہ تیور یہاں بھی تیرے بدلے، میز پر سے تیری تصویر ہی اٹھا لی ہم نے۔ تو یوں کچھ کیا خان صاحب کی تصویر تو انہوں نے اٹھا کر پاسے رکھ دیتی ہے، مگر آج جو انہوں نے بالآخر پہلے ان کا معیار یہ رہا تھا کہ نون لیگ میں جانے لگے تھے، نون لیگ میں شدید ترین مخالفت ہوئی، اس کے بعد جی یو آئی فے میں جانے کی ٹھانی، ہاں جی وہ ایسی سیاست نو کی کرنا پرویز خٹک صاحب، اے کمزور جی کندھے نے انہوں نے سنبھال کے رکھو۔ تو وہاں سے بھی انکار کے بعد آج انہوں نے اپنا اعلان کیا جناب کہ میں اپنی سیاسی پارٹی کا اعلان کرتا ہوں، اور یوں اب وہ چاہتے نہ چاہتے ہوئے کر رہے ہیں، ان کے ناتواں کندھوں پر بوجھ ڈال دیا گیا ہے، کہاں سے ڈالا گیا ہے اب معلوم نہیں ہے، معلوم بھی ہوگا۔ تو یہ ایسا ہی بوجھ ہے جیسے جہانگیر ترین صاحب کے کاندھوں پر لاد دیا گیا، جو ناتواں کندھے برداشت نہیں کر سکے، اور وہ جھکتے جھکتے وہ خود بھی جھک گئے ہیں، کیونکہ ہر جگہ پیسہ نہیں چلتا، یہ عوام کا جو ووٹ ہے یہ پیسے ہر جگہ نہیں چلتے، جہاز میں ہر جگہ ہر کسی کو بھر کے نہیں بٹھایا جا سکتا۔ تو ایسا ہی خود پرویز خٹک صاحب نے بھی اپنی سیاست کو جو ہے تو لگتا ہے کہ آخری دھکا دینے کا فیصلہ کر لیا، اور آج انہوں نے اجلاس بلایا، بڑی بیٹھک ہوئی ہے، 50 کے قریب جو ہے لوگ کہا جا رہا ہے، کیونکہ اخباری نمائندے یا رپورٹرز ٹی وی کے اینکرز جو ہیں ان کو کسی کو جانے کی اجازت دی ہے، گویا اندر کوئی ایٹم بم کا فارمولہ جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے، خٹک صاحب جو ہے اللہ خیر کرے کوئی تباہ کن ہتھیار ہی نہ بنا دیں، تو اس میں جانے کی ممانعت ہے، اور وہاں پر جیمرز لگائے گئے ہیں جس کے تحت آپ موبائل لے کے نہیں جا سکتے، جائیں گے بھی تو وہاں سے کچھ رپورٹ نہیں کر سکیں گے، ویسے بھی ان کی باڈی جو ہے وہ اس طرح کی ہے کہ وہ مشکل سے آتی ہے، زوم کر کے لانا پڑتا ہے۔ تو وہاں پر جناب 50 لوگ جو ہیں وہ یہ کوئی اور نہیں، یہ کوئی پرویز خٹک صاحب کی اپنی کوئی سیاسی قد کاٹ کی وجہ سے نہیں، وہ پی ٹی آئی کا جو بچا ہوا مال ہے وہ گھسیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کے ساتھ عوام نہیں ہے۔ بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جتنے اکٹھے کر لو ان کے ساتھ عوام نہیں ہے، عوام اسی کے ساتھ ہے جس کو وہاں سے زمان پارک کے گیٹ سے جو نکلے گا ٹکٹ لے کے، ووٹ اس کے ساتھ ہے، آپ جتنے مرضی کر لو۔ محمود خان صاحب سابق وزیر اعلیٰ وہ بھی اس میں شامل تھے، مگر اسد کیسر جو ہے انہوں نے کہا کہ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں، ان پہ مقدمے ہیں، ان سے پوچھا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ان کا اپنا فعل ہے، میرا اپنا فعل ہے، میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں، پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا ہوں اور کھڑا رہوں گا۔ اب جناب اس کا جماعت کا نام رکھا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف پارلیمنٹیرین، اور اس کا تحریک انصاف کا جھنڈے سے ملتا جلتا جھنڈا رکھا جائے گا۔ عوام کو دھوکہ دینے کے لیے پرویز خٹک صاحب ایک ناکام کوشش کر رہے ہیں۔ تحریک انصاف پارلیمنٹیرین اب جو ان پڑھ انگوٹھا چھاپ ووٹر ہے وہ پارلیمنٹیرین تو نہیں پڑے گا آگے جا کے، اور اسی سے ملتا جلتا جب جھنڈا رکھیں گے تو لوگ دھوکہ کھا جائیں گے کہ یہ تحریک انصاف کا جھنڈا ہے، کیونکہ رنگ ویسے ہی ہوں گے، ترتیب بدلی جائے گی، اور پھر اس میں انتخابی نشان جو ہے وہ ان کو کیا لاٹ ہوتا ہے، یہ اب ہو سکتا ہے یہ بلے کی بجائے یہ کوٹنا نہیں ہوتا مسالے والا، کوئی وہ رکھ لیں، ملتا جلتا ہے نا جی، جانے والا دھوکہ کھا سکتا ہے، تو یوں یہ اپنے ووٹروں کو دھوکہ دینے کے لیے ایک نیا نام، ایسی ہے پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کیا ہوا، یہ جماعتیں بنتی رہتی ہیں، مگر سارا کھیڑ ناظرین اتھے جاتا ہے زمان پارک کے گیٹ تے، یہ ناتواں کندھے جو ہیں یہ بوجھ سہار نہیں سک رہے، اس لیے کہ راتوں رات پارٹیاں جو جنم لے رہی ہیں وہ بھی پی ٹی آئی مین پی ٹی آئی کے بطن سے، تو وہ راتوں رات کیسے عوام میں اپنی مقبولیت بنائیں گی، راتوں رات کیسے وہ جیت پائیں گی، راتوں رات ان میں سے کون وزیر اعظم بنے گا، جبکہ وزیر اعظم دیا کھیڈا تے بڑیاں وڈیاں نے، بیٹھکاں ہو رہی ہیں، فیصلے ہو رہے ہیں، تو اے بچارے دو پتلے پتلے بندے کی کرن گے میرے ورگے جا کے۔ تو ناظرین آئندہ آنے والے وقت اور بھی زیادہ سنجیدہ ہونے والا ہے، اس لیے کہ عوام بڑی سنجیدہ ہو چکی ہے اپنے قائد کو چننے کے لیے، اور قائد کون ہوگا آنے والا وقت بتائے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔